वेलकम टू न्यूज़ वाइज, मैं हूं आरिफा नूर। नाज़रीन, प्रोग्राम में सबसे पहले हम बात करेंगे मुल्की सूरत हाल पर, सियासत पर और कितनी गर्मी या सर्दी है इस हवाले से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़, क्या इन दोनों में कोई जो दूरियां हैं वो कम हुई हैं? कल एक बहुत अहम मुलाकात हुई जो चीफ़ मिनिस्टर हैं खैबर पख्तूनख्वा के सुहेल आफरीदी साहब, उनकी वज़ीर आज़म साहब से पहली मरतबा मुलाकात हुई, वन ऑन वन मुलाकात थी। इसको बहुत से लोगों ने मुस्बत तरीके से भी देखा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से कुछ लोगों ने इसके ऊपर तनकीद भी की। जब ये मुलाकात हुई तो उसके बाद सुहेल आफरीदी साहब जब मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे तो उन्होंने वाज़े किया कि इस मुलाकात में इमरान खान साहब का कोई ख़ास जिक्र नहीं हुआ। मुलाकात जो थी वो खैबर पख्तूनख्वा और वफाक के ताल्लुकात के हवाले से थी। मगर इस मुलाकात के बाद शाम को जो मुज़म्मिल असलम साहब हैं, वो मुशीर ख़जाना हैं खैबर पख्तूनख्वा के और इस मुलाकात में शामिल थे, उन्होंने एक टॉक शो में कहा कि सुहेल आफरीदी साहब ने शहबाज शरीफ साहब से ज़िक्र किया कि उनकी 4 महीने हो गए हैं इमरान खान साहब से मुलाकात नहीं हुई, बल्कि ये वो 4 महीने हैं जिनमें सुहेल आफरीदी साहब चीफ़ मिनिस्टर बने हैं, यानी कि एज़ चीफ़ मिनिस्टर उनकी इमरान खान साहब से कोई मुलाकात नहीं हुई। मगर इस बात पर वज़ीर आज़म साहब ने कोई जवाब नहीं दिया। कुछ मीडिया रिपोर्ट्स ये भी सामने आ रही हैं कि ये मुलाकात शायद इतनी अच्छी नहीं गई जितनी इसके एलामिये या इसका ज़िक्र हुआ दोनों तरफ से। कुछ इसमें तलखी या हुई है, बट तफसील जो है वो अभी तक सामने नहीं आई। उसके बाद आज एक तकरीब से खिताब करते हुए चीफ़ मिनिस्टर साहब सुहेल आफरीदी साहब, उन्होंने कहा कि वफाक हमारे साथ सौतेली माँ जैसा सलूक कर रहा है। उन्होंने ये भी तनकीद की कि पंजाब में सिविल मार्शल लॉ जैसी सूरत हाल है, हमारे कारकुनान जो हैं वो ना मीटिंग कर सकते हैं, ना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का झंडा लहरा सकते हैं, उनके जो MPAs और MNAs हैं उनको भी हरासा किया जाता है। तो ये भी उन्होंने वहाँ से तनकीद की। 8 फरवरी जो है वो करीब आ रहा है। बहुत से लोग इस पे सवाल कर रहे हैं कि क्या इस दफ़े तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, क्या ये एक अच्छा इस दफ़े एहतजाज कर पाएंगे? शटर डाउन होगा, एहतजाज होगा, किस हद तक होगा? या पिछली जो हमने देखे हैं ऐसे माजी में एग्ज़ाम्पल्स, वो भी इस दफ़े भी कोई इतना कामयाब नहीं रहेगा। गुज़िश्ता रोज़ मीडिया रिपोर्ट सामने आई हैं कि 100 से ज़्यादा तो कारकुनान जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हैं वो कराची और सिंध के बाकी इलाकों से उनको उठा लिया गया है, इसी डर से कि 8 फरवरी को कोई बहुत कामयाब एहतजाज ना हो पाए। वफाकी हुकूमत भी जो है वो कोई ज़्यादा संजीदगी से नहीं ले रही 8 फरवरी को। उनका नहीं ख्याल कि जो अपोजिशन है वो कोई बहुत कामयाब उस पर शो कर पाएगी, बल्कि वो तो यहाँ तक कहते हैं कि जो बातचीत करनी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से वो तभी होगी जब ये अपना 8 फरवरी का शौक़ पूरा कर लेंगे। और फिर आखिर में हम जिक्र करेंगे इमरान खान साहब की सेहत का। बहुत इस हवाले से गुफ्तगू हुई कि वो पिम्स गए, उनकी आँख का इलाज हुआ, मगर कोई तफसील जो है इमरान खान साहब के हवाले से और कोई तसल्ली बख्श जवाब जो है वो सामने नहीं आ रहा, क्योंकि उनकी किसी से आज भी मुलाकात नहीं हुई। चाहे उनकी लीडरशिप थी पार्टी की या उनकी बहनें थीं, वो सब आज अडियाला जेल पहुँचे, मगर जो ताज़ा तरीन इतलात सामने आई हैं उनकी मुलाकात एक दफ़े फिर नहीं हुई। इन सब इश्यूज़ पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं हुमायूं मोमन साहब, रहनुमाए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, और हमें ज्वाइन किया जाहिद खान साहब ने, रहनुमाए पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। जी सेनेटर साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। आज आप लोगों को उम्मीद थी कि जो पिछले हफ्ते इतना शोर पड़ा खान साहब की सेहत को लेके और जो पिम्स में ऑब्वियसली उनका इलाज भी कहा जाता है कि हुआ, उसके बावजूद आज फिर मुलाकात नहीं हुई, कोई तसल्ली बख्श आपके पास रिपोर्ट नहीं आई, बल्कि जो कोर्ट से भी कोई तसल्ली मिली थी कि उनकी रिपोर्ट्स आप लोगों से शेयर होंगी, मेडिकल रिपोर्ट्स, गालिबन वो भी अभी तक नहीं मिली। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। आप कोर्ट्स की बात कर रहे हैं ना? जी, सलमान अकरम राजा साहब गए थे ना? आपने कोर्ट्स की बात की? जी सर, मैंने किन कोर्ट्स की बात की है? जिधर सलमान अकरम राजा साहब पिछले हफ्ते गए थे सर, मुलाकात फंक्शनल? सर, योर पार्टी लीडरशिप वेंट एंड मेट देम। Do you think they're functional? Do you think
جب کورٹ کہتا ہے کہ تم نے یہ کام کرنا ہے اور اگلے لوگ اس کو ڈیفائی کر رہے ہیں, مجھے ایک بات بتائے, اس کورٹس کا کوئی حیثیت رہ جاتی ہے؟ صرف سلمان صاحب گئے تھے, میں تو اس لیے آپ سے دیکھیں نا, پوچھ رہی تھی. سلمان صاحب گئے تھے, بالکل گئے تھے. دیکھیں سلمان صاحب بیچارے جو ہے نا وہ ایز اے چونکہ وہ اس برادری سے کرتے ہیں تو وہ اپنے وہ کہتے ہیں اپنے گھر کو وہ شاید وہ اتنا وہ کہنا نہیں چاہتے ہوتے ہیں, لیکن ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے ہو تو یہی رہا ہے. اس کورٹس کو تو ان لوگوں نے صرف اپنی چوری ڈکیتی 8 فروری کی جو سب سے بڑی ڈکیتی, دی ہائیسٹ آف دا سینچری, جو کہ پولیٹیکل ہائیسٹ تھا, اس کو کور کرنے کے لیے انہوں نے سب سے پہلے کیا کیا. میں ایونٹس بتاتا ہوں آپ کو. سب سے پہلے کیا ہوتا ہے, ٹریبونل ہوتے ہیں نا, انہوں نے ٹریبونل کے ججز کے اوپر انہوں نے اٹیک کر دیا. سر وقت ذرا کم ہے, معاف کریے گا آپ کی بات کاٹ رہی ہوں, بٹ میں صرف سمجھنا یہ چاہ رہی تھی کہ آج ملاقات بھی نہیں ہوئی اور رپورٹس بھی نہیں ملی. آج ملاقات بھی نہیں ہوئی ہے, آج رپورٹس بھی نہیں ملیں گی. اس کی وجہ یہ ہے کہ خوف ہے, اتنا خوف ہے کہ وہ لوگ جو مطلب کوڑے کرکٹ کے ڈھیر پہ بھی اپنی تصویر لگانا سمجھتے کہ اچھی بات ہے, انہوں نے کہا کہ پتنگ کے اوپر کسی کی تصویر نہ لگے. انہوں نے کہا پتنگ کے اوپر سبز اور لال رنگ نہ لگے. انہوں نے کہا پتنگ کے اوپر آپ مارکر سے نہیں لکھ سکتے. خوف کا یہ عالم. اچھا, یہ خوف کو دیکھ کے مجھے میرا دل یہ ہوتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف جو کر رہی ہے اس کا ری ایکشن آ رہا ہے. دیٹ مینس پاکستان تحریک انصاف بغیر باہر نکلے ہر وہ کام کر رہی ہے کہ جس کی وجہ سے گورنمنٹ کے پیروں تلے سے زمین نکل رہی ہے. ابھی ریسنٹلی میرے خیال میں پنجاب میں ایک اور وہ لا پاس کرنے کی کوشش کر رہے ہیں جس میں ڈی سی کو یہ اختیار دے رہے ہیں کہ وہ کسی بھی جگہ کو حساس یا اس کو کیا کہہ سکتے ہیں جیسے ریڈ زون یا اس قسم کا وہ قرار دے کے اور وہاں پہ کسی قسم کی کوئی گیدرنگ کو منع کر دیں گے. یہ بیسیکلی ان لوگوں نے 144 جو تھا نا کہ ہر کچھ دن بعد اس کو کرنے کے بعد یہ صرف اس جگہ پہ لیٹس سے میں نے ایک جگہ جانا ہے نا, تو جہاں ڈاکٹر ہمایوں نے جانا ہے اور آپ کہہ دیں گے کہ ہمایوں آپ اس ٹیبل پہ بیٹھ رہے ہو نا, وہ ٹیبل جو ہے نا وہ احساس کرا دے دیا آپ ادھر نہیں بیٹھ سکتے ہو. ادھر بیٹھ گئے تو آپ کو ہم جیل میں بھی ڈال دیں گے, آپ کا فون بھی ضبط کر دیں گے. یہ آپ کے خیال میں پی ٹی آئی کے خلاف کر رہے ہیں؟ نہیں جی, آپ کے خلاف کر رہے ہیں جی. میرے خلاف کہاں کریں گے پی ٹی آئی کے تو یہ متوالے ہیں سارے. زاہد صاحب, آپ نے سینیٹر صاحب کی گفتگو سنی, کافی ناراض لگ رہے ہیں. سر ایسے یہ بات تو ان کی بالکل جائز ہے کہ اب عمران خان صاحب اتنے بیمار ہیں کہ ہسپتال جانا پڑا, آپ لوگ ملاقات نہیں کروا رہے, میڈیکل رپورٹس نہیں دے رہے, اور سر اب یہ مت کہیے گا کہ یہ تو کورٹس کی اور جیل سپرنٹینڈنٹ کی ذمہ داری ہے, ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. تو ایسا ہی ہے, آپ نے خود جواب دے دیا. لیکن بات یہی ہے کہ جہاں ظاہر ہے کہ جیل کا مینو جب نواز شریف اور شہباز شریف تھا تو یہی صورتحال تھی, وہاں ان کو ساتھ بھی یہی ہوتا رہا. سر ان سے تو ہر ہفتے ملاقات ہوتی تھی, صحافیوں کی بھی ملاقات ہوتی تھی. معاف کریے گا آپ کی بات کاٹی ہوں, بٹ یہ تو بہت سارے صحافی گواہی دے چکے ہیں کہ وہ مختلف صورتحال تھی. لیکن اس کے اوپر تو پابندی تھی, آپ اس کا خبر بھی نہیں چلا سکتے تھے, یاد ہے آپ کے اوپر تو چیف جسٹس ثاقب نثار بیٹھا ہوا تھا. آپ سنیں نا میرے بات سنیں, آپ نے سوال کیا تو مجھے جواب دے دیں گے. ڈاکٹر صاحب کی اپنی اعتراضات ہیں, ٹھیک ہے, وہ ایک پولیٹیکل پارٹی سے تعلق رکھتے ہیں اور اس کا جو رائے ہے میں اس کا احترام کرتا ہوں. سب سے بڑی بات یہی ہے کہ دیکھیے ملاقات تو شروع ہو گئی تھی, آپ کو یاد ہوگا جب اس کی بہن ملاقات کر کے باہر آ گئی تو جو کچھ ہوا وہ آپ کے سامنے ہے. وہ خدشات کے نظر پہ اس کے اوپر یہ پابندی لگا دی ہے اور وہ جیل والوں نے لگا دیا کہ یہ ملاقات نہیں ہو سکتی ہے. بہرحال میں ایک سیاسی کارکن کے ناطے میں کہتا ہوں کہ نہیں, ملاقات ہونی چاہیے. میں تو یہ بھی کہتا ہوں کہ اگر ڈاکٹر کے جو بھی رپورٹ ہے وہ بھی ان کو ملنی چاہیے, بلکہ ان کے اپنے ڈاکٹرز کو بھی ملنا چاہیے. لیکن دوسری طرف ان لوگوں نے خود 8 فروری کا ایک الٹیمیٹم دیا ہے, اور ابھی آپ نے ڈاکٹر صاحب کو بھی سنا. تو ابھی یہی ہے میرے جو اندازہ ہے, میں ایک سیاسی کارکن کے ناطے مجھے پتہ نہیں ہے, لیکن مجھے ایسے لگ رہا ہے کہ یہ 8 فروری کے بعد میرے خیال میں سب چیزیں ٹھیک ہو جائیں گے. کیونکہ کل جب وہ ملا کیسے سر ہمارے چیف منسٹر صاحب جی, تو جب کیسے سر کیسے ٹھیک ہو جائیں گے؟ اس لیے کہ مذاکرات تو یہ بھی چاہتے ہیں اور مذاکرات کے لیے حکومت نے بھی کہا ہے, لیکن صرف اس میں یہ بریک آ گیا کہ جب 8 فروری کا ان لوگوں نے کہا تو پھر حکومت نے کہا کہ ابھی وہ
यानी मेरा ख्याल है कि हुकूमत थोड़ी सी पीछे हट गई और ये सीधी, क्योंकि अभी अंदर हालत तो सारी चीजें चल रही है ना। कल जो आपके हमारे चीफ मिनिस्टर साहब ने वहाँ मुलाकात की, मैं तो उसको खुशाइन समझता हूँ और मैं समझता हूँ कि हमारा सूबा काफी अर्से से सफर कर रहा है। अभी उम्मीद है कि हमारी जो सूबे की मुश्किलात है वो दूर हो जाएंगे, आवाम की मुश्किलात भी दूर हो जाएंगे। तो ये मैं 8 फरवरी के बाद मुझे लग रहा है कि सारे हालात बेहतरी की तरफ जाएंगे और होना भी चाहिए, क्योंकि बगैर मिल बैठ के मुज़ाकरात करके ये मुल्क भी नहीं आगे चल सकते और सही भी आप पाकिस्तान सही नहीं चल सकता है। उसके लिए सारे ज़रूरी है कि अपोज़िशन और हुकूमत मिल बैठकर कोई रास्ता ढूँढे। और हमेशा के लिए यही हुआ है, अगर आप देखें, मैंने तो 40 साल सियासत में हुई है, जब भी ऐसे हुआ, ऐसी पार्टीज भी हुए, एक दूसरे के खिलाफ लड़ी, एक दूसरे को गाली दी, लेकिन जब वक़्त आती है, जिस तरह 73 कॉन्स्टिट्यूशन हुआ, तो वो भी पॉलिटिकल पार्टीज थे ना, सारे मिल बैठकर 73 कॉन्स्टिट्यूशन पाकिस्तान को दे दिया। फिर 18 अमेंडमेंट भी यही पॉलिटिकल पार्टीज जो एक दूसरे के खिलाफ थे, सीओडी लंदन में दस्तखत हुई, फिर उसके बाद 18वीं तरमीम सबने मिलकर दे दिया। तो मेरे ख्याल में सियासतदान एक चीज समझते हैं और आगे अल्लाह करेगा बेहतरी की तरफ जाएगा। सर वेरी क्विकली ये बताइएगा, वैसे तो सियासतदान सारे इकट्ठे हुए और उन्होंने 26वीं और 27वीं तरमीम भी पास की। जी देखे ना, वो तो उसके पास इख्तियार है पार्लियामेंट के पास ना, वो तो कोई अनहोनी बात तो नहीं है। अगर एक डिक्टेटर वो कर नहीं सर, मेरा मतलब ये था कि वो भी अच्छा काम किया सियासतदानों ने इकट्ठे होके। जाहिर है, अगर मौजूदा असम्बली बेहतर समझती है कि ये इसमें बेहतरी आ रही, मैं उसमें एक चीज जो मुझे बेहतरी उसमें समझ आ रही है वो है ये जो हमारे आईनी कोर्ट्स, क्योंकि हमारा सारा टाइम जो जुडिशरी हमारे वो सारे ये हमारे सियासी केसेस इतने ज्यादा होते हैं कि वो बाकी लोगों के केस रह जाते हैं। तो 18 अमेंडमेंट भी क्योंकि मैं 18 अमेंडमेंट का हिस्सा था जिसपे मुज़ाकरात होते रहे और मैं भी एक पार्टी का मेंबर था उसमें, तो हमने उस वक्त भी कहा था कि एक आईनी कोर्ट बनाना चाहिए ताकि जो आइन की जो इंटरप्रिटेशन हो या कोई भी बात हो तो वो कर सके। तो उस चीज को तो मैं बेहतर समझता हूँ। जाहिर है बिल्कुल कुछ लोग ठीक इसको सर, बेहतर नहीं भी समझते होंगे, लेकिन पार्लियामेंट के पास इख्तियार है कि वो अमेंडमेंट कर सकता है। बिल्कुल सही। नाज़रीन, यहाँ पे लेते हैं हम एक छोटी सी ब्रेक, विल बी राइट बैक।